अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान एम ए रज़ा और आप देख रहे हैं टीपी न्यूज़। नाज़रीन, जिस तरह हमारी वीडियोस होती हैं, मुख्तलिफ़ टॉपिक पर हम बात करते हैं। कुछ ऐसे पाकिस्तानियों से भी आपको हमने पहले भी मिलवाया है और हम मिलवाते भी रहते हैं जो कि ना सिर्फ अपने लिए एक बाइज़्ज़त रोज़गार कमा रहे हैं बल्कि मुल्क के लिए और कौम के लिए भी काबिल फ़ख्र हैं कि दियारे गैर में रहकर उन्होंने जो जो अचीवमेंट्स की हैं, जो जो कामयाबियाँ उन्होंने समेटी हैं, उनका ज़िक्र हम करना ज़रूरी समझते हैं। ये वीडियो नाज़रीन हमने एक अरसा कुछ यानी 1 साल के करीब हो गया, हमने इस पर्सनैलिटी का इंटरव्यू किया था उनकी कंट्री में जाकर। सिंगापुर में वो इस वक्त मुकीम हैं, अपना कारोबार बहुत एहसन तरीके से वहाँ पर चला रहे हैं। तो बड़े इसरार के बाद, चूँकि बहुत सारे लोगों ने, हज़ारों लोगों ने इस वीडियो को देखा और हमें इसरार किया कि इस पर आप थोड़ी सी तफसील बताएं कि जो उन्होंने बातें की हैं, ये शख्सियत एक्चुअली में हैं कौन और वो क्या चाहते हैं। तो नाज़रीन, मैं ज़िक्र करूँगा जनाब अब्दुल लतीफ़ सिद्दीकी साहब, जो कि ग्लोबल रेडियंस शिपिंग कंपनी के मालिक हैं, जो कि 25 बहरी जहाज़ों के इंतज़ामी अमूर संभाल रही है सिंगापुर के अंदर। जो बिल्कुल एक हैरान कुन बात इसमें यह है कि पाकिस्तान शिपिंग कॉरपोरेशन जो हमारे मुल्क का बड़ा इदारा है, उसके पास कोई 8 से 9 जहाज़ हैं और ये 25 से 30 ज़ायद जहाज़ों के इंतज़ामी अमूर संभालते हैं। इन्होंने क्या क्या बातें की, ये मैं आप डिस्क्रिप्शन के अंदर आप इनका वो इंटरव्यू भी अगर देखना चाहेंगे तो वो भी आप देख सकेंगे। अब इनके ऊपर हम बात करें कि ये किस तरह मुल्क से मोहब्बत है और किस तरह ये काबिल फ़ख्र शख्सियत बनी। नाज़रीन, एक स्टूडेंट यानी अब्दुल लतीफ़ सिद्दीकी, पाकिस्तान में जो एक रिवायत चलती है कि नाइंसाफ़ियाँ होती हैं, मेरिट के ऊपर बात तो कभी यहाँ नहीं होती, हमेशा सिफारिशें चलती हैं, जो कि वेरी अनफॉर्चुनेट है, बदकिस्मती है हमारी कि काबिल जो लोग हैं उनको भी सिफारिशों की ज़रूरत पड़ जाती है। बहरहाल ये अपना सफ़र शुरू करते हैं सिंगापुर में। शिपिंग से मुतल्लिक़ ही इनकी एजुकेशन थी और इन्होंने वहाँ पर अपना एग्ज़ाम दिया। जब इन्होंने एग्ज़ाम वहाँ पर दिया तो अल्लाह ताला ने इनके ऊपर ऐसी करम नवाजी की कि एग्ज़ाम में ना सिर्फ ये वहाँ पर कामयाब हुए बल्कि वहाँ की जो कम्युनिटी थी, उन्होंने कहा जी कि आपको यहाँ ज़रूरत है, आपकी हमारी जो शिपिंग इंडस्ट्री है या हमारा शिपिंग का जो बिज़नेस है उसमें आपकी बड़ी सख्त ज़रूरत है। तो ये नाज़रीन वहीं के होकर ही रह गए, बिल्कुल ग्रास रूटर थे। फिर एक कंपनी में इन्होंने जॉब की, फिर जॉब करते करते अल्लाह ताला ने फिर इनके वसाइल में इजाफ़ा किया और इन्होंने अपना बिज़नेस स्टार्ट किया जो कि इसी शिपिंग से रिलेटेड था। तो आज नाज़रीन ये वहाँ पर 25 जो बहरी जहाज़ हैं, ये वो कामयाबी के साथ उन जहाज़ों के इंतज़ामी अमूर चला रहे हैं। ना सिर्फ पाकिस्तानियों के लिए रोज़गार का बायस हैं बल्कि पाकिस्तान की जो बड़ी शख्सियात हैं, यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर्स हैं उस दौर के, यानी आज से कुछ 4-5 साल पीछे चले जाएं तो ये वहाँ से सिंगापुर से यहाँ आए और इन्होंने अपनी मोहब्बत का इजहार किया और कुछ ऐसे प्रपोज़ल्स दिए कि जिसमें पाकिस्तान को कमोबेश भी 5 से 6 बिलियन डॉलर का हर साल फ़ायदा होता। लेकिन इनकी बातें सुनी तो गई लेकिन उस पर अमल नहीं हुआ। यहाँ पर चूँकि आप समझते हैं कि यहाँ पर जो ब्यूरोक्रेसी है, फ़ैसले उन्हीं के होते हैं, सियासी जमातें आती हैं जाती हैं, लेकिन जो ब्यूरोक्रेट तबका है वो शायद इनके प्रपोज़ल से मुतमिन ना हो सके, या हम पाकिस्तान की बदकिस्मती समझ लें कि उस पर फ़ायदा नहीं उठाया जा सका और कुशकोल उठाना बेहतर समझा हमारी ब्यूरोक्रेसी ने और इस तरह के जो मामलात थे उसको बिल्कुल इग्नोर कर दिया। अब हम चलते हैं कि वो मामलात क्या थे जिससे बड़ा फ़ायदा होता पाकिस्तान को। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर लाइव स्टॉक, चूँकि हमारा एग्रीकल्चर कंट्री है तो यहाँ पर इसकी बड़ी वाफर मिकदार मौजूद है लाइव स्टॉक की। मेरा मतलब है जो कैटल्स हैं या बकरे हैं, या सादे अल्फाज में, मैं चूँकि वीडियो आम लोग भी देखते हैं तो मैं सादे अल्फाज में बात करता हूँ। तो यहाँ की जो मतलब गोश्त की जो खपत है या किल्लत होती है जीसीसी ममालिक में, तो वो यहाँ से बहुत अच्छे तरीके से जा सकता था और इन्होंने आकर यहाँ पर एक बड़ा प्रपोज़ल दिया और वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात की, बताया और उन्होंने ये भी बताया उसमें कि चूँकि ज़्यादातर जो हम लोग इंपोर्ट करते हैं ये सारी जो लाइव स्टॉक है,
تو یہ صدیقی صاحب بھی کرتے ہیں، جو یہ آسٹریلیا سے زیادہ تر یہ منگوائی جاتی ہیں، جہاں سے کم و بیش بھی جی سی سی ممالک میں پہنچتے 15 دن لگتے ہیں۔ اب آپ حساب لگا لیں کہ یہ اس میں فیول کتنا بچتا، چونکہ یہاں سے اگر پاکستان سے کراچی سے جاتا تو 3 سے 4 دن میں ان ممالک کے اندر یہ چیزیں پہنچ سکتی تھیں۔ صرف انہوں نے یہ کہا کہ اگر صرف ہم حج پہ فوکس کر لیں، جب وہاں پر لاکھوں کا اجتماع ہوتا ہے تو وہاں پر گوشت کی بڑی ضرورت ہوتی ہے، اگر پاکستان وہاں سے آرڈر لے لے اور وہاں ہم پرووائڈ کریں یہ ساری چیزیں، تو یہ بہت ہی منافع بخش اور ایک ملک کی اکانومی میں بڑا کلیدی کردار ہو سکتا ہے، لیکن ان کی بات پر عمل نہیں کیا گیا۔ عبداللطیف صدیقی صاحب کی جو کمپنی ہے وہ 500 سے 600 لوگوں کو روزگار فراہم کر رہی ہے، جن کے آفس کے اندر 100 لوگ ہیں، باقی کوئی 400-500 لوگ ان کے جہازوں پر انتظامی امور دیکھتے ہیں، تو اس میں موسٹلی جو لوگ ہیں وہ پاکستانی ہیں۔ تو کتنا فائدہ ہوتا ہے کہ جب ان کی تنخواہیں ڈالروں میں ان کو ملتی ہیں، جب وہ اس کو ایکسچینج کرتے ہیں پاکستانی روپوں میں، تو پھر ان کے گھروں میں خوشحالی ہوتی ہے۔ لیکن ان کا یہ ذہن تھا کہ یہ میں ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ یہ چھوٹا ایک پیمانہ ہے، میں اس کو توسیع دینا چاہتا ہوں جس سے پوری قوم کو فائدہ ہو، تو انہوں نے آ کر پرپوزل دیے۔ پھر اگر ہم پاکستان سے محبت کی بات کریں تو سنگاپور میں جو ہماری ہائی کمیشن ہے، وہاں پر وہ ایز اے آنریری کونسلر وہاں پر اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ جہاں بھی کوئی فائنینشیل ایشوز ہوتے ہیں ایمبیسی کو یا ہائی کمیشن کو، تو وہاں پر سب سے پہلے عبداللطیف صدیقی آگے بڑھ چڑھ کر اپنے پاکستانی ہونے کا ثبوت ادا کرتے ہیں اور محبت کرتے ہیں پاکستان کے ساتھ۔ پھر انہوں نے جب یہاں ڈیزاسٹر ہوا تو ایک ہینڈسم اماؤنٹ، یعنی یہ ریاکاری نہیں ہے، نہ میرا بتانے کا مقصد یہ ہے، لیکن ایک ترغیب ہے، ایک محبت کا انداز ہے، تو انہوں نے یہاں پر $1,00,000 پاکستان کے فنڈ میں جمع کروایا تاکہ پتہ ان کو چل سکے۔ حالانکہ اگر دیکھا جائے، اگر اپنی ذات کا وہ سوچے تو وہ سنگاپور میں ایک کامیاب زندگی گزار رہے ہیں، ان کے بچے پرسکون لائف گزار رہے ہیں، وائف ان کی ڈاکٹر ہیں۔ میں چونکہ وہاں ان سے ملا تو اتنی محبت کرنے والے، اتنا پیار کرنے والے پاکستانی بڑے کم ہیں۔ تو ناظرین، لطیف صدیقی صاحب کے بارے میں چونکہ کچھ گورنمنٹ آفیشلز نے یہ ویڈیو دیکھی تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ اس پر دوبارہ بات کریں، تو میں ناظرین فیلڈ مارشل اور چیف آف آرمی سٹاف جنرل عاصم منیر صاحب سے، جو کہ ایک مرد مجاہد کی طرح انہوں نے ملک کی آن اور شان بھی بڑھائی ہے، تو میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک ترقی کرے تو ان جیسے کامیاب لوگوں کو بلائیں، ان سے ان کی پرپوزلز لیں، اور یقین کریں کہ اگر ان کی باتوں پر آپ عمل کر لیں گے تو وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب بھی اس پر وہ ضرور نوٹس لیں ہماری ویڈیو پر، اور دیکھیں کہ ایسے پاکستانی جو ملک کو ترقی دینا چاہتے ہیں اور جن کی قابلیت قابل رشک ہے، جنہوں نے گراس روٹ سے پاکستان شپنگ کارپوریشن سے بڑا ادارہ سنگاپور میں کھڑا کر دیا، تو کیا وہ لوگ ملکی ترقی میں ایک کلیدی کردار ادا نہیں کر سکتے؟ تو ایسے لوگوں سے فائدہ لینا چاہیے۔ تو ناظرین، ہم نے سوچا تھا کہ ان کا تعارف، چونکہ پہلے بھی اگر آپ مزید ان کی باتیں سننا چاہتے ہیں تو 23-24 منٹ کا انٹرویو ہے، تو بہت مزیدار انٹرویو ہم نے کیا ہے ان کے ملک میں جا کے، سنگاپور میں، تو وہ آپ ڈسکرپشن میں اس کا لنک دوں گا، تو وہ بھی آپ نے لازمی دیکھنا ہے، اور ان کی صلاحیتوں سے ملک کو اور قوم کو بڑا استفادہ مل سکتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اسی طرح کی نئی اور انفارمیٹو ویڈیو اور نئی شخصیت کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ نئی ویڈیو کے آنے تک کے لیے اپنے میزبان احمد رضا کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔